ہوئے ہمارے پاس सबसे बड़ी अगर कोई ताकत है तो वो हमारी जमात है, वो हमारा इत्तेहाद है, वो हमारा जज्बा है, हमारी दुआएं हैं। इसको आप ज्यादा से ज्यादा इस्तेहकाम बख्शिए, जमात को मजबूत करिए, इस चीज को समझिए। अरे हमारे पास प्रोग्राम्स है, मुझे आज ये कहते हुए खुशी होती है कि हम ओवैसी हॉस्पिटल में भी एक नए कोर्स का आइंदा तालीमी साल से आगाज कर रहे हैं। बीएससी इन वो डायलिसिस टेक्नीशियन, बीएससी इन रेडियोलॉजी, बीएससी इन एनेस्थीसिया, बीएससी इन रेस्पिरेटरी मेडिसिन, ये सारे कोर्सेज कुछ 11 कोर्सेज हैं। बीएससी इन ऑप्थेल्मोलॉजी टेक्नीशियन, ये 4 साल का एक कोर्स का आगाज कर रहे हैं। दूसरे जगह पर है, वहां पर 80,000, 1,20,000, 1.5 लाख फीस लेते हैं। हम उतनी फीस नहीं, कम लेकर हमारे जूनियर कॉलेज में वो बीपीसी के स्टूडेंट जो नीट में एमबीबीएस की सीट या फार्मेसी या दूसरे मेडिकल स्ट्रीम के कोर्सेज में दाखिला लेने से महरूम रह जाएंगे, हम उन तुलबा और तालिबात को ये कोर्सेज के जरिए उनको मेडिकल स्ट्रीम में लाना है। हमारा एक प्रोग्राम है और अकबरुद्दीन ओवैसी के जिंदगी का मकसद क्या है? इल्म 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 इल्म, तालीम तालीम तालीम, यही है और कुछ नहीं। मुसलमानों का इत्तेहाद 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 यही है। खुदारा समझिए, आज आपको हमारा साथ देना होगा, खाने से खाना देना, आगे बढ़ना होगा। हमारे लिए लोगों के सामने यह बताना होगा कि बताओ हिंदुस्तान में कौन सी ऐसी तंजीम है जो इतना काम कर रही है, हिंदुस्तान में कौन सा ऐसा एमएलए है जो 15,000 बच्चों को तालीम दे रहा है। अरे आज मुझे हैरत होती है, वो बदकमा के साड़ियों की तकसीम के लिए कतारें दिखती हैं, लेकिन हमारी हिम्मत अफजाई जब करने का 5 साल में एक वक्त मौका आता है तो उस वक्त कतारें नहीं दिखती। लेने के लिए तो कतारें हैं, देने के लिए जज्बा नहीं। ये अच्छा नहीं। समझिए इस बात को, क्या हमारा काम 100% नहीं है? लोगों को बुरा दिखेगा, लोगों को बुरा दिखेगा। ये 100% काम है तो आप भी तो 100% करना ना। लेकिन 100% नहीं होता, 40% 50% में दम तोड़ देते हैं। लेकिन हमारा काम तो 100% ही हो रहा। तो आप बताइए, अगर आप मेहनत करते हैं किसी काम के लिए, कामयाबी हासिल करते हैं, दिल लगा के करेंगे काम, और मैं ऐसी नजरअंदाज करके चला जाऊं और 2 लफ्ज आपकी हिम्मत अफजाई के भी अदा ना करूं, तो आपके दिल पे क्या गुजरती है? अपने दिल पे हाथ रखकर बोल दो मुझे, क्या आपके दिल को तकलीफ नहीं होती? क्या आपके दिल में ये गिला शिकवा नहीं आता? सोचिए इस बात को, याद रखो, वो हम जो अपने मोहसिनों को भुला देती है तो वो हम कभी भी आगे नहीं बढ़े। वो हम जो अपने मुस्तकबिल को सुधारने वालों को भुला देती है तो अल्लाह भी उस कौम को कभी कामयाब नहीं करता। एहसानमंद रहो, कदर करो अपने जमात की, कदर करो अपने इत्तेहाद की, कदर करो अपनी क़यादत की, कदर करो इन इमारतों की, कदर करो अपने इत्तेहाद की, कदर करो अपना तहफ़्फ़ुज़ जो आपको अपने इत्तेहाद और अपनी जमात से मिला। कदर करो कि हिजाब के नाम पे आपको तालीम से महरूम नहीं किया जा रहा है। कदर करो कि आपके महलों में अज़ान बंद नहीं हो रही है। कदर करो कि दीन के नाम पे बाजारों में आपको लौटा नहीं जा रहा है। कदर करो कि आज आपके मुस्तकबिल को संवारने की फिक्र करती है आपकी क़यादत। कदर करो, अपने कदरदानों की कदर करो, अपने मोहसिनों की कदर करो, अपने खिदमत गुजारों की कदर करो।
ہم احسان مند ہیں آپ۔ اکبر الدین اویسی جو اتنا کام کرتا ہے نا، لوگ مجھے بولتے ہیں اکبر صاحب اور کتنا کریں گے؟ 10 اسکول ہو گئے، 14 عمارتیں ہو گئیں۔ لوگ مجھے بولے اکبر صاحب 14 عمارتیں، 30,000 بچے اور پھر 12,000 بچیاں سالانہ، تو اتنے زیادہ ہیں۔ پھر ابھی بھی آپ ہمارے 2 جونیئر کالج ہیں، آئندہ سال اور 3 جونیئر کالجز آ رہے ہیں، 5 ہو جائیں گے۔ پھر اس کے بعد آئندہ سال میں انشاءاللہ 2 ڈگری کالجز بھی ہمارے آ رہے ہیں۔ اس کے بعد آئندہ پوسٹ گریجویٹ اسٹڈیز بھی آ رہے ہیں انشاءاللہ۔ اس کے بعد ریسرچ اسکالرز بھی ہمارے پاس سے آنے والے ہیں۔ ارے یہ کام اتنا ہم کر رہے ہیں تو کس کے لیے کر رہے ہیں؟ سمجھو خدا، سمجھو اس بات کو، اس چیز کو سمجھو کہ آج یہ جو کام ہو رہا ہے، اس کام کو ہم کو آگے لے کر جانا۔ میری زندگی میں کیا ہے؟ کچھ نہیں ہے۔ 30 برس MLA رہ چکا، پہچان بنا لی، دولت سے نوازا، شہرت، طاقت سب ہے۔ 2 بچے ہیں، یہ بچہ ہے ڈاکٹری بھی ہو گئی، MD بھی کر لیا، اب آگے لندن کا ایک امتحان ہے وہ پاس کرنا چاہتا ہے، وہ کر لے گا تو یا یہاں پہ یا کہیں اور پر کام کر لے گا۔ میں نے تو جو تعلیم دینی تھی اپنی اولاد کو دے دی، قابل بنانا تھا بنا دیا، علم کی دولت دینا تھا دے دیا۔ یہ ایک بیٹا اور ایک بیٹی ہے۔ میری بیٹی LLB کر چکی ہے، LLM کر چکی ہے، اور الحمدللہ میری بیٹی مسلمان بچیوں میں سب سے پہلی واحد بیرسٹر ہے۔ مجھے اور کیا چاہیے؟ اور کیا چاہیے بتاؤ؟ میرا تو کچھ نہیں ہے، کتنے دن جیوں گا اور شاید اور 10 برس، اس سے بڑھ کے تو نہیں، لیکن میری زندگی کا مقصد ہے کہ مرنے سے پہلے یہ کام میرے مرنے کے بعد بھی جاری رہے، ویسے محفوظ ہاتھوں میں اس کام کو تھما کر اس دنیا سے رخصت ہوں۔ میرا ذمہ داری ہے کہ مرنے سے پہلے میں ایسا انتظام کروں کہ میرے اسکول، میرے بچے اور یہ بچیاں بیٹھی ہیں، میری اولاد کے مدد کی طلبگار یا محتاج بھی نہ رہے، خود بخود چلتے رہے، ایسا انتظام کریں۔ یہ ہم کر رہے ہیں۔ خدا را سمجھو اس بات کو۔ لوگ آتے ہیں ہتھیلی میں جنت دکھا کے چلے جاتے ہیں، لیکن ہم ہتھیلی میں جنت دکھا کر گمراہ کرنے والوں میں سے نہیں، حق بیان کر کام کر رہے ہیں۔ آپ بھی ان چیزوں کو سمجھیے اور استفادہ اٹھائیے۔ اب میرے پاس ہے اٹینڈنس بھی ہے آج کی، اسکول میں دیکھو اٹینڈنس کم، 10th کی کوچنگ میں دیکھو اٹینڈنس کم، انٹرمیڈیٹ میں دیکھو اٹینڈنس کم، ووکیشنل میں دیکھو اٹینڈنس کم، انجینئرنگ کے کورسز کے ٹیوشن میں دیکھو اٹینڈنس کم۔ ارے آپ بتاؤ، ہم فری دے رہے ہیں تو اس کی قدر نہیں ہے۔ 1 لاکھ روپیہ دے کے نیٹ کی کوچنگ لینا ہوتا تو روز جاتے تھے، یا فری ہے اس لیے کبھی آ رہے کبھی نہیں آ رہے۔ اسکول، یہ اسکول کیا غریبوں کا اسکول ہے؟ کیا یہ خیراتی ادارہ ہے؟ آپ بتاؤ، نئے شہر کے کارپوریٹ اسکول بھی چھک مرانا ہمارے اسکول کے سامنے، اتنے اچھے اسکول ہیں ہمارے، اور یہ اسکول غریبوں کے لیے ہے، مفت اسکول، تو کیا یہاں نہیں آئیں گے؟ 8 بجے 8:30 بجے اسکول میں رہنا ہے، 9:30 کو بچوں کو لے کے آتے، آ کے لڑتے، کھولو گیٹ کھولو۔ ارے وقت ہے نا، یہ کیا چمن ہے کہ جب چاہے جب ٹہل لو، جب چاہے جب نکل جاؤ؟ ہمارا ڈراپ آؤٹ بھی کتنا ہے؟